गिलगित बल्तिस्तान के लोग ये पूछ सकते हैं कि क्या हम वाकई पाकिस्तान में आते हैं। इसके अंदर जो एक अथॉरिटेटिव एक्शन लिया गया वो ये था कि प्राइम मिनिस्टर ने जो डिसीजन लिए कि गिलगित बल्तिस्तान जो इसको यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन के हिसाब से सॉल्व किया जाए, इस डिसीजन को आप किसी कोर्ट के अंदर चैलेंज नहीं कर सकते और गिलगित बल्तिस्तान से ये राइट छीना गया और गिलगित बल्तिस्तान के लोग ये हक नहीं रखते कि गिलगित बल्तिस्तान के लोग प्राइम मिनिस्टर के डिसीजन को किसी भी कोर्ट के अंदर चैलेंज नहीं करते। गिलगित बल्तिस्तान के लोग यानी एक अहम सियासी तबका ये समझता है कि गिलगित बल्तिस्तान को इस स्टेप की वजह से नुमाइंदगी मिली है और वो ये इस बात का क्रेडिट लेने की भी कोशिश करते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान को उनके पार्टी की वजह से नुमाइंदगी मिली। जो एक कानूनी तौर पर जो गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान से निकालकर कश्मीर की जैसी हैसियत देने की कोशिश की गई, ये 2018 का ऑर्डर है जिसके अंदर PMLN की गवर्नमेंट ने ये कोशिश की कि गिलगित बल्तिस्तान ऐसा एरिया है जैसे कश्मीर का एरिया है और इसके अंदर उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को GB एम्पावरमेंट ऑर्डर 2018 प्रोवाइड और इसको यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशंस के तहत इसको सॉल्व किया जाएगा जैसे कश्मीर के लिए यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन। और उसके बाद इस तरह का कोई किसी किस्म की कोशिश नहीं की गई। गिलगित बल्तिस्तान भी एक ऐसा एरिया है जैसे बाकी के प्रोविंस। और उसके बाद 2019 में शाह महमूद कुरैशी साहब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर गिलगित बल्तिस्तान को एक ऐसी हैसियत देते हुए नजर आए जैसे कश्मीर। मोहसिन नकवी साहब इन्होंने तो गिलगित बल्तिस्तान के एहसासात के ऊपर और गिलगित बल्तिस्तान के उस वफादारी के ऊपर उन्होंने ठोकर मारी और लात मारी और उन्होंने ये कम्प्लीटली ये गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की औकात याद दिला दी कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के पास इवन ये राइट नहीं है कि वो गिलगित बल्तिस्तान के लोग किसी प्रोटेस्ट के अंदर जाके अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करा। उन्होंने साफ साफ कह दिया कि गिलगित बल्तिस्तान के लोग आईनी शहरी नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बासित अली GB इकनॉमिक फोरम से आपको एक मरतबा फिर से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान के अंदर शुरू से लेकर अब तक दो ही खुदा रहे हैं, एक वो जो ला इलाहा इल्लल्लाह है और दूसरा माशाअल्लाह। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के केस स्टडी के अंदर एक और मसनूई खुदा ऐड हो जाता है और इसी तरह ये खुदाओं की तादाद 2 से बढ़कर 3 हो जाती है। और तीसरा जो खुदा ऐड होता है वो वफाक की तरफ से मुख्तलिफ सियासी और अदालती नुमाइंदे होते हैं और उन्होंने डिसाइड करना है कि गिलगित बल्तिस्तान ने कब पाकिस्तान के साथ रहना है, कब नहीं रहना है और कब निकलना है। जब भी हम गिलगित बल्तिस्तान के पाकिस्तान के साथ रिलेशंस की बात करते हैं तो ये 16 नवंबर 1947 को एक कोलिशन तय पाता है जिसके तहत गिलगित बल्तिस्तान के आजाद करदा लोग सिर्फ और सिर्फ आइडियोलॉजी ऑफ इस्लाम की बेस पे पाकिस्तान के साथ बगैर किसी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के डिमांड के और दिगर अदर एग्रीमेंट्स के पाकिस्तान के साथ हक करते हैं। तब से लेकर 1970 तक गिलगित बल्तिस्तान को फ्रंटियर क्राइम रेगुलेशन FCR के तहत रेगुलेट किया जाता है और ये वो FCR है जो ब्रिटिश रूल के तहत नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान यानी मौजूदा KPK और भटक को उस वक्त रेगुलेट करने के लिए बनाया गया। और इसको बनाने का मेन मकसद ये था कि अगर किसी एरिया के अंदर सेडिशन आती है या लोग बगावत करते हैं तो रीजनल मिलिट्री मार्शल लॉ लगाने के तहत इसको कंट्रोल किया जाता था। जबकि गिलगित बल्तिस्तान को इस निजाम के तहत रेगुलेट किया गया, ये एक अहम तशवीशनाक है। वो इसलिए क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान ने ऑलरेडी सेडिशन फेस किया हुआ था और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों ने अपने लिए जमीन आजाद की हुई, तो इसको इस निजाम के तहत लेके चलना ये मेरे हिसाब से गिलगित बल्तिस्तान के साथ सबसे बड़ी ज्यादा। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि गिलगित बल्तिस्तान एक आजाद रियासत थी और जिस तरह दिगर प्रोविंसेस ने पाकिस्तान के साथ इल्हा किया और कॉन्स्टिट्यूशन के राइट के अंदर, लेकिन ऐसा नहीं। उसके बाद सन 1971 में जुल्फिकार अली भुट्टो साहब पहले प्रेसिडेंट नॉमिनेट होते हैं और बाद में प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट। इसी दौरान जुल्फिकार अली भुट्टो साहब गिलगित बल्तिस्तान को NALC के नाम से एक नया पॉलिटिकल कैरियर प्रोवाइड करते हैं, यानी नॉर्दर्न एरिया लेजिस्लेटिव काउंसिल के नाम से एक नया काउंसिल प्रोवाइड। याद रहे उससे पहले गिलगित बल्तिस्तान को नॉर्दर्न एरियाज के नाम से भी नहीं जाना जाता था और ये एक बिल्कुल इवन पाकिस्तान के अंदर एक गुमशुदा एरिया समझा जाता था, यानी बहुत सारे लोग इसके बारे में जानते नहीं थे। NALC के तहत जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने गिलगित बल्तिस्तान को 24 मेंबर का एक काउंसिल प्रोवाइड किया और गिलगित बल्तिस्तान के लोग यानी एक अहम सियासी तबका ये समझता है कि गिलगित बल्तिस्तान को इस स्टेप की वजह से नुमाइंदगी मिली है और वो ये इस बात का क्रेडिट लेने की भी कोशिश करते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान को उनके पार्टी की वजह से नुमाइंदगी मिली। हालांकि इसका जो एक अहम लूप होल है या डीमेरिट है वो ये है कि जो 24 मेंबर्स का जो काउंसिल था वो सिर्फ और सिर्फ एक एडवाइजरी काउंसिल था, यानी जो रियल अथॉरिटी थी वो वफाक के पास ही थी, उन्होंने अपने पास रखा हुआ था और उस जो एडवाइजरी काउंसिल है उसके पास ये अथॉरिटी नहीं थी और वो कोई भी एक्शन नहीं ले सकते। यानी इकोनॉमिकली अगर मैं कहूँ तो उन लोगों को ये अथॉरिटी प्रोवाइड नहीं की गई थी कि गिलगित बल्तिस्तान के रिसोर्सेज को उस एडवाइजरी काउंसिल ने यूटिलाइज करना, उनको ये अथॉरिटी प्रोवाइड नहीं की गई उस दौरान। बाद में 2000 के अंदर जनरल परवेज मुशर्रफ साहब आते हैं इमरजेंसी लागू करके और वो 2000 के अंदर गिलगित बल्तिस्तान का जो NALC का जो पॉलिटिकल सेटअप था उसको रीनेम करके नाला के नाम से एक नया पॉलिटिकल सेटअप प्रोवाइड करते हैं और वो इसके अंदर ये कोशिश करते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी लोकल गवर्नमेंट का सेटअप आ जाए, यानी वो उसको इंट्रोड्यूस कराने की कोशिश करते हैं। और रिमेनिंग जो फॉर्मेलिटीज है 24 मेंबर्स का जो काउंसिल और जो रेस्ट फॉर्मेलिटीज है वो एज इट इज है और इसके अंदर
اندر کوئی نہیں ایسی اقدامات نہیں اٹھائی. اور اس کے بعد 2009 کے اندر امپاورمنٹ آرڈر آتا ہے گلیت بلتستان کے لیے، جس کے اندر آصف علی زرداری صاحب ایز اے پریزیڈنٹ کے طور پر گلیت بلتستان کو جی بی امپاورمنٹ آرڈر 2009 پرووائڈ کر. اور اسی طرح اس کو گلیت بلتستان کے پولیٹیکل ہسٹری کے اندر ایک بہت بڑا بریک تھرو سمجھا جاتا ہے. حالانکہ اس کی ایسی حیثیت یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف ایک چیف جسٹس کی جو ہے نا ورڈکٹ ہے، اس کی سٹیٹمنٹ ہے، اور اس کی قانون پاکستان کے قانون کے اندر کوئی لیجٹ حیثیت نہیں ہے. اور انٹرنیشنل لیول پہ یہ کافی نہیں ہے کہ اس سے آپ یہ ثابت کریں کہ گلیت بلتستان پاکستان کا ایک حصہ. اس کے اندر جو لوپ ہول ہے وہ یہ ہے کہ کوئی اور چیف جسٹس آ کے اس کو کسی بھی ٹائم کو منسوخ کر سکتا. اور اس کے بعد 2010 میں یوسف رضا گیلانی صاحب آتے ہیں. یعنی اس کے اندر مجھے ایک چیز یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ بستی ابھی بسی نہیں ہے، یعنی گلیت بلتستان کا جو پولیٹیکل کیریئر ہے وہ ابھی طریقے سے صحیح طریقے سے سیٹ اپ نہیں ہوا، اور لٹیرے جو ہیں اچانک سے پہنچ جاتے. یعنی یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہیں وہ گلیت بلتستان کا جو آرڈر تھا 2009 اس کو کمپلیٹلی ریفیوز کرتے ہیں، اور اس کو یعنی ایک پروونس کے جو سیٹ اپ سے انٹروڈیوس کرانے کی کوشش کی گئی تھی اس کو وہ رد کرتے. اور اسی طرح جو ایک قانونی طور پر جو گلگت بلتستان کو پاکستان سے نکال کر کشمیر کی جیسی حیثیت دینے کی کوشش کی گئی، یہ 2018 کا آرڈر ہے، جس کے اندر پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے یہ کوشش کی کہ گلگت بلتستان ایسا ایریا ہے جیسے کشمیر کا ایریا ہے. اور اس کے اندر انہوں نے گلگت بلتستان کو جی بی امپاورمنٹ آرڈر 2018 پرووائڈ، اور انہوں نے آفیشیلی طور پر یہ اور ڈپلومیٹک طریقے سے یہ پروونس نہیں ہے، یعنی اس کے اندر گلگت بلتستان کو لے کر ایک پولیٹیکل گیم رچائی گئی ہے، اور انہوں نے اس چیز کو ریفیوز کر دیا. اور انہوں نے یہ کمپلیٹلی لکھ کے دے دیا کہ گلگت بلتستان ایسا ایریا ہے جیسے کشمیر کا ہے، اور اس کو یونائٹڈ نیشن ریزولوشنز کے تحت اس کو سالو کیا جائے گا جیسے کشمیر کے لیے یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشنز. اور اس کے اندر جو ایک اتھارٹیٹیو ایکشن لیا گیا وہ یہ تھا کہ پرائم منسٹر نے جو ڈیسیجن لیا کہ گلگت بلتستان جو اس کو یونائٹڈ نیشن ریزولوشنز کے حساب سے سالو کیا جائے، اس ڈیسیجن کو آپ کسی کورٹ کے اندر چیلنج نہیں کر سکتے. اور گلگت بلتستان سے یہ رائٹ چھینا گیا، اور گلگت بلتستان کے لوگ یہ حق نہیں رکھتے کہ گلگت بلتستان کے لوگ پرائم منسٹر کے ڈیسیجن کو کسی بھی کورٹ کے اندر چیلنج نہیں کرتے. یہ 2018 کا آرڈر کا ایک بہت بڑا سیٹ بیک. سیم اسی ڈیوریشن کے اندر 2018 کے اندر ثاقب نثار صاحب آتے ہیں، جس کے اندر وہ یہ لیگلی طور انہوں نے پولیٹیکلی 2018 کے اندر پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے پولیٹیکلی ایک سٹیپ لیا تھا، لیکن 2018 کے اندر ثاقب نثار صاحب نے اس کو ایک لیگلی سٹیپ اٹھایا، اور انہوں نے یہ باقاعدہ اعتراض کیا کہ گلگت بلتستان کو 5واں پروونس اسٹیٹس گرانٹ نہیں کیا جانا چاہیے، اور یہ بالکل ایسا ہی ایریا ہے جیسے کشمیر کا ہے، اور اس کو یونائٹڈ نیشن ریزولوشن کے حساب سے حل کیا جانا چاہیے. یعنی جو کسر 2018 کے آرڈر میں پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے کسر چھوڑی تھی، شاید باقی کی کسر کو پورا کرنے کے لیے ثاقب نثار صاحب نے کو بھی پوری کر. اور یاد رہے یہ وہی ثاقب نثار صاحب ہیں جو پورے پاکستان کے اندر اور بالخصوص اوورسیز پاکستانیز کے اندر ایک پوری کیمپین چلاتے رہے ہیں جامر بادشاہ ڈیم اور دیگر ادر ڈیمز کو تعمیر کرنے کے، اور وہ باقاعدہ طور پر اندر جمع کرتے رہے. اور یاد رہے یہ وہی ثاقب نثار صاحب ہیں جن کو یہ یاد نہیں آیا کہ جو دیامر بادشاہ کا ڈیم ہے وہ کسی ریور کے اوپر بننا ہے، اور جو ریور ہے وہ ریور انڈس کے اوپر بننا ہے، اور ریور انڈس جو ہے ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کی ملکیت ہے، اور یہ وہاں سے آتا ہے، یہ ان کو خیال نہیں آیا. اور اس کے اوپر انہوں نے پورے 29 پیجز کی ایک پوری ورڈنگ لکھ دی، اور اسی طرح انہوں نے مہر لگائی. اور اس کے بعد اس طرح کا کوئی کسی قسم کی کوشش نہیں کی گئی کہ گلگت بلتستان بھی ایک ایسا ایریا ہے جیسے باقی کے پروونس. اور اس کے بعد 2019 میں شاہ محمود قریشی صاحب ایک پریس کانفرنس کے اندر گلگت بلتستان کو ایک ایسی حیثیت دیتے ہوئے نظر آئے جیسے کشمیر کی ہے. اینڈ پہ 2024 میں جو ہے وزیر داخلہ جو موجودہ وزیر داخلہ ہیں پاکستان کے محسن نقوی صاحب، انہوں نے تو گلگت بلتستان کے احساسات کے اوپر اور گلگت بلتستان کے اس وفاداری کے اوپر انہوں نے ٹھوکر ماری اور لات ماری، اور انہوں نے یہ کمپلیٹلی یہ گلگت بلتستان کے لوگوں کی اوقات یاد دلا دی کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کے پاس ایون یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ گلگت بلتستان کے لوگ کسی پروٹیسٹ کے اندر جا کے اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کرا. انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ گلگت بلتستان کے لوگ آئینی شہری نہیں ہیں. تو میرا سوال یہ ہے کہ اگر کسی بھی ملک کو چلانے کے لیے آئین ضروری ہے، اگر ہم آئین میں نہیں آتے ہیں تو پھر گلگت بلتستان کے لوگ یہ پوچھ سکتے ہیں کہ کیا ہم واقعی پاکستان میں آتے ہیں. تو یہ گلگت بلتستان نے جو سیاسی کیریئر کے اندر ٹھوکریں کھائی ہیں، بعض اوقات پاکستان کے اندر شامل کرنے کی کوشش کی گئی، بعض اوقات نکالنے کی کوشش کی گئی. یعنی یہ وہ ایریا ہے جس نے اپنی بقا کے لیے اپنی سرزمین پہلے جو ہے نا آزاد کرائی، بعد میں جو ہے آئیڈیالوجی آف اسلام کی بیس پہ پاکستان کے ساتھ انہوں نے الحاق کیا، اور آخر میں یہ رزلٹ ملا کہ یہ آزاد ہوتے ہوئے بھی کشمیر کا حصہ سمجھا گیا. یعنی اس کی آزادی کے اوپر ایک بہت بڑا کوشچن مارک. تو اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، مجھے دے دیجیے گا اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.